अस्सलाम वालेकुम। मैं जनाब अली 6 अक्टूबर की कॉल लेके आपके साथ हूँ, खालिद सैफुद्दीन। थोड़ी सी बीच में बात करूँगा, बल्कि मेरे ख्याल में कॉल लंबी हो जाएगी, मैं बात नहीं करूँगा, मगर सिर्फ एक आइडिया देता हूँ। आज एक थोड़ी सी हमारी डिस्कशन हुई थी एक ग्रुप पे, तो उसके हवाले से बात करना चाह रहा था, मगर मैं किसी और वीडियो में करता हूँ क्योंकि इट विल टेक टाइम। अभी मैंने यहाँ पर एक चीज़ बताने की कोशिश की है, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट वीडियो आई और जो मौजूदा हालात में मेरी जो रिकमेंडेशन थी वो ये थी कि दिस इज़ द टाइम टू इन्वेस्ट इन द मार्केट, दिस इज़ नॉट द टाइम टू ट्रेड इन द मार्केट। ये दो चीज़ें मैंने बताई आपको, ठीक है ना। और ट्रेडिंग के लिए मैं कंटिन्यू रोकता रहा, और दूसरे मैंने ट्रेडिंग में कहा कि माल बेच के ट्रेड करेंगे हम, हमारी ट्रेड की डायरेक्शन ये रहेगी। बार बार ये बात बताता रहा हूँ मैं, ठीक है जी। तो यहाँ मैंने बड़ी, क्योंकि बहुत सारे लोग आपस में लड़ाई कर रहे होते हैं। कोई कहता है कि बस मार्केट तो सिर्फ लॉन्ग टर्म वालों की है, कोई कहता है मार्केट तो सिर्फ शॉर्ट टर्म वालों की है, कोई कहता है कि सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस होता है, कोई कहता है कि सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस होता है। ज़रा इस झगड़ों से बाहर निकलें, रियलिटीज़ को समझें। इन्वेस्टिंग क्या है? लॉन्ग टर्म वैल्यू बाइंग, बेसिस ऑन फंडामेंटल एनालिसिस, देन एंटरिंग ऑन टेक्निकल एंट्रीज, फिर उसके रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियोज। और यहाँ बड़ी प्यारी बात कही उसने कि एक बात हमेशा याद रखो कि रोम एक दिन में नहीं बना था। तो क्या मतलब हुआ कि जो ऐसा विजन रखते हैं, जो ये समझते हैं कि हमें इस वक्त अगर इन्वेस्टमेंट करनी है तो फिर हम जाके एक बड़ा रिटर्न ले सकेंगे, तो वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में जाते हैं। उसके लिए टाइम बहुत अहम होता है, किस वक्त हम ये काम करने जा रहे हैं। अब अगर कोई 600 रुपये का GHNI ले ले और बोले कि मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की है, तो आई डोंट थिंक सो कि वो दैट इज़ गोइंग टू हेल्प हिम, ठीक है ना। या कोई 750 का JSCL ले ले और बोले कि मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की है, तो ऐसा भी नहीं होता, ठीक है। तो कुछ रियलिटीज़ हैं जिनको समझना पड़ेगा। अब आ जाएं ट्रेडिंग की तरफ। ट्रेडिंग शॉर्ट टर्म पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है ना। इसमें मौजूदा एंट्री प्राइस वैल्यू बहुत अहम होती है कि इस वक्त एंट्री बन रही है या नहीं बन रही। इसमें हम टोटली बेस्ड ऑन टेक्निकल एनालिसिस होते हैं। सम टाइम इवन वी आर नॉट बॉदर्ड ऑफ फंडामेंटली स्टॉक वीक है या अच्छा है, ठीक है ना। इसमें वॉलेटिलिटी बहुत होती है, रिस्क की इन्वॉल्वमेंट निस्बतन ज़्यादा होती है। तो हम इस वॉलेटिलिटी को हम कई दफ़ा इसका फ़ायदा भी उठाते हैं। और फिर यहाँ पर जो मिसाल दी गई, ये भी बड़ी मज़ेदार मिसाल है। मतलब जिस तरह वहाँ कहा गया कि रोम एक दिन में नहीं बना, तो यहाँ एक और बात बताई गई है कि याद रखो कि हिरोशिमा और नागासाकी जो है एक दिन में तबाह कर दिए गए थे। तो जब अगर कोई आदमी सिर्फ एक डायरेक्शन में सोचने का आदी होगा, तो मेरे हिसाब से उसका दिमाग सैचुरेट हो गया है और अब उसमें सीखने और समझने की सलाहियत ख़त्म हो गई। कई दफ़ा लोग जो हमारे साथ काम करना चाहते हैं, तो हम कोशिश करते हैं, आपने सवाल भी देखे होंगे, हम छोटा मोटा उनका गुफ्तगू में इंटरव्यू कर लेते हैं, और हम सिर्फ उनके साथ काम करना चाहते हैं जो लॉजिकली काम करना चाहते हो। लॉजिकली काम करना क्या है? उसके लिए आपके MBA और मास्टर्स की डिग्रीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें आपके खुले जहन की ज़रूरत है। जो आदमी इन दोनों पॉइंट को समझ लेगा कि ऑलवेज रिमेंबर दैट रोम वाज नॉट बिल्ट इन अ डे, और ऑलवेज रिमेंबर दैट हिरोशिमा एंड नागासाकी वर डिस्ट्रॉयड इन अ डे, जो इन दोनों चीज़ों को समझने की सलाहियत रखता है, मैं उसके साथ काम कर सकता हूँ। वरना मैं बाकी जो लोग इन दो बातों को एक वक्त में नहीं समझ सकते, उन लोगों के साथ मैं नहीं काम कर सकता। और मेरे ख़्याल में ये मेरा मशवरा भी है, मेरा आज का सबक भी है कि इस पे तवज्जो दीजिएगा। इस हवाले से अगर कुछ चीज़ें समझना चाहते हैं तो मैं बाद में या किसी वीकेंड पे एक शॉर्ट वीडियो भी कर दूंगा। इफ़ यू गाइस रियली लाइक टू हैव इट, इस पे बात की जा सकती है। बहरहाल आगे चलते हैं। आज का सेशन रस्साकशी का शिकार इसलिए कि कल की कॉल में बड़ा वाज़ेह तौर पे ये बात बताई गई कि 44,988 के ऊपर मार्केट को रुकना होगा, वरना मार्केट डिप्रेस रहेगी। और अब 44,988 की लाइन को देखें, 5 अटेम्प्ट हैं आज इंडेक्स की मुसलसल कोशिश कि रुक सके, इसके ऊपर रुक नहीं पाया। तो रीज़न क्या हुआ?
بیئرس کا سائز بڑا ہونا شروع ہو گیا. آپ اگر نوٹس کریں تو پہلے اٹمپٹ کے بعد حالانکہ مارکیٹ نیچے آ رہی تھی, اسٹاک نہیں گر رہے تھے. آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ مارکیٹ 150, 170, 200, 150, 125, 80, 75 پوائنٹ مائنس ہی چلتی رہی, مگر اسٹاکس نہیں گر رہے تھے. اسٹاکس نے گرنا شروع ہوئے جب مارکیٹ نے 5واں اٹمپٹ اس کا فیل ہوا, یہاں بیئر بڑا ہو گیا. حالانکہ مارکیٹ میں سیمنٹ نے شروع سے مصیبت ڈالی, سیمنٹ پریشر میں رہا, ٹیکنالوجی نے پہلے موو دی, اس کے بعد پرابلم کریٹ کی, ٹھیک ہے, مگر جو صحیح معنوں میں پریشر بنا وہ اینڈ میں بنا. اور اگر آپ دیکھیں تو اینڈ میں تو پھر وہ سارے وہ جو 600 کا لیول تھا وہ بھی چلا گیا, اور جناب پھر اس کے بعد کچھ بچا ہی نہیں, ٹھیک ہے نا, نہیں سوری 800 کا لیول, 820 اور 802 کا جو لیول تھا وہ جس کے نیچے کل آپ کو ایگریشن بتائی گئی تھی, اور پھر مارکیٹ نے 44,594 کو ٹیسٹ کر لیا اور اسی کے اراؤنڈ مارکیٹ کلوز ہو گئی. بہت سارے اسٹاک جو پرفارم کر رہے تھے ان حالات میں بھی, ڈال کی پرفارمنس, اسٹریٹ کی پرفارمنس, اور ایک اسٹاک اور تھا بھی نام یاد نہیں آ رہا مجھے, مطلب میں دیکھ رہا تھا مطلب ان کو کوئی بادر ہی نہیں ہو رہا تھا مارکیٹ کا پریشر. تو یہ تو ایکسیپشنز ہیں, مگر مارکیٹ 150-200 پوائنٹ کی گراوٹ میں بہت سارے اسٹاک پرفارم کر رہے تھے, 1% اور 2% پازیٹیو چل رہے تھے, وچ از وہ ایب نارمل نہیں تھا, وہ ان کی پرفارمنس تھی, ٹھیک ہے جی, مطلب ایک بڑی اچھی ان کی موو تھی. مگر پھر سیمنٹ تو خیر شروع سے گراوٹ کا شکار رہا. میپل لیف کی باوجود اس کے کہ آج ہماری کال تھی 37.55 کے اوپر ہم نے بائی کرنا تھا, وہ 37.55 کے اوپر ہی نہیں جا سکا, اس کے نیچے ہی صحیح نیچے چلتا چلا گیا. تو سیمنٹ سیکٹر نے زیادہ, آئل نے بھی کوئی سپورٹ نہیں کیا, صرف اور صرف ایک سیکٹر جس کے بارے میں کل بھی میں نے آپ سے بات کی تھی کہ فوڈ سیکٹر سے ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے, تو ایک فوڈ سیکٹر کچھ پرفارم کرتا نظر آیا. ریفائنری نے صرف اپنے پریشر کو کم کیا, پرفارم تو بیچاری ابھی نہیں کر پا رہی, پریشر کو کم کیا. آئل سیکٹر آج بھی پرابلم میں رہا. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو آج GHNI اور GHNL جو تھے انہوں نے کچھ کوشش کی ہے اوپر جانے کی, مگر ان پہ بہت زیادہ بھروسہ مت کیجیے گا, بہت دور تک نہیں جائیں گے, ٹھیک ہے. اچھا اب بات کرتے ہیں پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ پہ. یہاں پر تھوڑا آج ڈفرینٹ قسم کی کال دے رہا ہوں میں, تاکہ آپ لوگوں کو کچھ چیزیں جو مجھے چارٹ پہ سمجھ میں آ رہا ہے, جو میری فیلنگ ہے, وہ میں ایکیوریٹلی ٹرانسفر کر رہا ہوں آپ کی طرف. دیکھیے آج کے سیشن نے میرے کل کے آپٹمزم کو برباد کر دیا. جو میرا آپٹمزم کل تھا, کل کی کال میں جو میری امیدیں تھیں کہ مارکیٹ میں بلز ریگین کر رہے ہیں اینڈ دے آر گوئنگ ٹو کنٹینیو دیئر ایفرٹس اف دے ٹریڈ ابو 44,988, وہ سارا برباد ہو گیا جب اس کے اوپر مارکیٹ نہیں رک سکی. تو جب نہیں رک سکی تو ڈپریشن تھی, کیونکہ وہ تو ہم اپنی رسک مینجمنٹ میں یہ بات کر چکے تھے. اچھا چلو ڈپریشن تھی تو گلوبل انڈیسز جو ہے نیچے گرے, تو گلوبل انڈیسز کی سینٹیمنٹل ڈپریشن آتی ہے عام طور پہ ہماری مارکیٹ میں, کیا ریجنل مارکیٹس میں آتی ہے, ہمارے اوپر بھی اس کا فرق پڑتا ہے. فنڈامنٹلی مجھے کوئی بہت بڑا فرق نظر نہیں آتا, مگر بہرحال بہت سارے لوگوں کو میں اکیلا تو نہیں سمجھا سکتا, تو سینٹیمنٹ پہ اس کا اثر ضرور ہوتا ہے. اصولی طور پہ مجھے اس کا اثر اپنی مارکیٹ میں سمجھ میں نہیں آتا. تو بہرحال وہ ایک اثر تھا نیگیٹو, مگر اس کے باوجود ہمارے پاس کچھ پازیٹیو سینیریو تھے. بلز کا مومنٹم ریگین کرنا, پچھلے 3 سیشن میں مسلسل اچھی پرفارمنس دینا کافی سارے اسٹاکس کا. مگر دیکھیے عام طور پہ کیا ہوتا ہے, جو مینیپولیٹر اور اسپیکولیٹر ہوتا ہے, اسپیکولیٹر ہمیشہ اگینسٹ دا ڈائریکشن میں پیسے کما سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ اگر آپ کے ساتھ پیسے کمانے لگ جائے تو اس کو مزہ ہی نہیں آئے گا, اس کا رسک لیول بھی زیادہ ہوتا ہے. اور ایک بات آپ کی اطلاع کے لیے بتا دوں, میں اسپیکولیٹر کے خلاف بھی نہیں ہوں, ٹھیک ہے نا, کیونکہ اسپیکولیٹر مارکیٹ میں لیکویڈیٹی پیدا کرتا ہے. تو آئی لو اسپیکولیٹر, مارکیٹوں میں اسپیکولیٹر ہونے چاہیے. یہ ہمارا کام ہے کہ ہم ان کا چارہ نہ بنے, میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں. مینیپولیشن نہیں ہونی چاہیے, اور جو مارکیٹ کے اندر جو انسائڈر ٹریڈ ہے یا اس طرح کے کام ہے اس کے میں خلاف ہو, بٹ ناٹ دی اگینسٹ اسپیکولیٹر. تو بہرحال مگر اسپیکولیٹر کی اگر تعریف آپ پڑھیں گے تو اسپیکولیٹر مارکیٹ میں پازیٹیو چیزیں بھی پیدا کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا
अट्रैक्ट भी करता है, मार्केट के वेट को बढ़ा के ऊपर भी लेके जाता है, लिक्विडिटी देता है, निकलने का मौका देता है। मगर अगर बारीक बीनी से मुताला किया जाए तो स्पेकुलेटर को कमाने का मज़ा उस वक्त आता है जब वो अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ द सेंटिमेंट काम करे। तो ठीक है, ये उसका राइट है, ये उसका राइट है, क्योंकि जो आदमी बिजनेस करने आया है, ट्रेड करने आया है, वो कमाने के लिए आया है, ठीक है ना। जब तक कि वो किसी रूल्स को वायलेट नहीं कर रहा, ही इज़ ऑल सेट, ठीक है जी। तो ऐसी सूरत में ये लोग एक्टिवेट हो जाते हैं। तो ये लोग ऐसे नेगेटिव ट्रिगर या सेंटिमेंट को बड़ा करके कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। अब आ जाइए मेरे पहले उसकी तरफ, जो मैंने आपको बताया कि हिरोशिमा और नागासाकी एक दिन में बर्बाद हुआ था। तो हम इनकी अहमियत को इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक है, ये थोड़ी देर के लिए प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं, ये थोड़ी देर के लिए मसला क्रिएट कर सकते हैं, मगर हम इग्नोर तो नहीं करेंगे इनको। ये कोई अक्लमंदी नहीं होगी। जो मैं जिस बहस की बात कर रहा था वो इसी मौजू पे है कि हम इनको इग्नोर नहीं करेंगे, हम इनको एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ ये चेंज कर रहे हैं मामलात को, तो ठीक है, हमको बैकफुट पे आना पड़ेगा। उन्होंने मामलात को चेंज कर दिया, बुल्स का मोमेंटम नीचे गिरना शुरू हो गया। आज के सेशन को देखें तो बुल्स का मोमेंटम नज़र नहीं आता। मगर जो आज के सेशन में एक चीज़ मुझे नज़र आई, बड़ी रेयर चीज़ है ये, आमतौर पे जो टेक्निकल्स को प्रिसाइसली समझते हैं वो शायद मेरी इस बात को समझ पाएँ। चार्ट पे एक इग्नोरेंट पॉसिबिलिटी नज़र आती है, इग्नोरेंट पॉसिबिलिटी नज़र आती है, जो कि इसको मैं आपको लेजिटिमाइज नहीं कर सकता कि मैं कहूँ ऑन द बेसिस ऑफ दैट आई एम गोइंग टू गिव यू अ बाय कॉल। नो, नॉट एट ऑल। क्योंकि टेक्निकली बहुत सारे पैटर्न, इंडिकेशन, सिग्नल ऐसे होते हैं जो फॉलोड बाय दी अदर इंडिकेटर या अदर सेशन या अदर मूव कंफर्म करते हैं, ठीक है जी। मगर यहाँ पर मैं थोड़ा खुल के बात कर रहा हूँ, तो वो एक पॉसिबिलिटी मुझे नज़र आई। उस पॉसिबिलिटी में होता क्या है? उस पॉसिबिलिटी में आम तौर पे होता ये है कि मार्केट सरप्राइज करती है, ठीक है ना। जो लोग टेक्निकल जानते हैं, पढ़ते हैं, उनको मेरा मशवरा है कि वो BGI को पढ़ें, बुलिश इनगल्फ इग्नोरेंस, बियरिश इनगल्फ इग्नोरेंस। ये भी इसकी एक कसम है, ये भी इसकी एक कसम पाई जाती है, ठीक है जी। तो ये बहुत रेयरली लोग इसके बारे में जानते हैं, पढ़िएगा इसको। एनीवेज, तो वो एक इग्नोरेंट पॉसिबिलिटी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है जो मार्केट के अंदर कल एक सरप्राइजिंग मूव पैदा कर सकती है। वो सरप्राइजिंग मूव क्या होगी? वो बिल्कुल उलट होगी जो आज हुआ है। मतलब आज फालतू में मार्केट 44,988 के नीचे ट्रेड करती रही, ठीक है ना। और कल प्रिवेलिंग सर्कमस्टांसेस ऐसे थे कि मार्केट को इसके ऊपर ट्रेड करना चाहिए था, जैसा नज़र आ रहा था। सेंटिमेंट भी अच्छे थे, ट्रेंड भी थोड़ा बेहतर हो रहा था, बुल्स भी मोमेंटम रीगेन कर रहे थे, मगर ऐसा नहीं हुआ। तो टोटली सरप्राइजिंग सिचुएशन आज क्रिएट हुई। ऐसी ही सरप्राइजिंग सिचुएशन ये इग्नोरेंस या इग्नोरेंट पॉसिबिलिटी जो मैंने बताई है वो क्रिएट कर सकती है, ठीक है जी। तो वो इंडेक्स और प्राइस वैल्यू को सरप्राइज कर देगी ऑल ऑफ अ सडन। तो इसकी एक बड़ी वीकर ही होप होती है, तो उसको हम ग्रांटेड नहीं लेते। तो उसके लिए हम अपनी रिस्क मैनेजमेंट बरकरार रखेंगे। अब यहाँ पर आ जाइए आप आखिरी स्लाइड पे, रिस्क मैनेजमेंट एंड अवर स्ट्रेटजी। बिलीविंग ऑन एनी होप, जो हमारे होप हैं या जिसका भी मैंने जिक्र किया, हम अपने रिस्क मैनेजमेंट को और स्ट्रॉन्ग करेंगे। ट्रिगर क्या है? 44,604 के नीचे प्रेशर बरकरार। प्री ओपन हाइप की बात नहीं कर रहा, प्री ओपन वॉलीटैलिटी की बात नहीं कर रहा। प्री ओपन में नीचे जाए ऊपर जाए मेरे लिए अहम नहीं है। पहले घंटे में मार्केट ज़्यादा ट्रेड कहाँ कर रही है? आज पहले घंटे में मार्केट बेहतरीन वॉल्यूम कर चुकी थी, ठीक है ना। तो इसको भी देखना पड़ेगा। और आपको एक बात तो मैं इसको डिस्कस करना भूल गया कि मार्केट ने आज 50% वॉल्यूम भी बढ़ाए, ठीक है ना। तो क्या हुआ है? और मार्केट के अगर आप नंबर्स को देखेंगे तो हमें आज कंपनियां बेचती हुई नज़र आईं, म्यूचुअल फंड सेल करते हुए नज़र आए, लोकल इन्वेस्टर ने तो ज़बरदस्त किस्म की बाइंग की, फॉरेन फंड्स ने बाइंग की, मतलब उन्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी।
تو باقی کمپنیز اور جو دوسرے ادارے ہوں گے وہ بائنگ کرتے ہوئے نظر آئے, ٹھیک ہے نا. اور جس طرح میں نے کہا کہ 50% جمعے کے مقابلے میں والیوم زیادہ تھا, ٹھیک ہے. تو بہرحال کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, ہمارا ٹریگر 44,604 کے نیچے والیوم جنریٹ ہوتے ہیں تو دیٹ ول سپورٹ بیئرز فار مور ایگزاسشن. ایک بات, مارکیٹ کا منیمم ریسکیو لیول 44,832. اگر کل مارکیٹ ہائپر موو کے ساتھ 832 کے اوپر کھلتی ہے اور سسٹین کرتی ہے تو اللہ سے اچھی امید رکھیے, مارکیٹ شاید وہ جو میں اگنورنٹ پاسبلٹی کی بات کر رہا ہوں وہ ہمیں کل دکھا دے. مگر میری تیزی 45,105 کے اوپر ہے, جس کو میں اٹیسٹ کروں گا, بلیو کروں گا, وہ 45,105 کے اوپر ہے, اس سے پہلے نہیں ہے. اچھا, اس سچویشن میں ایک اور ٹریڈنگ اسٹریٹجی یوز کی جاتی ہے جو میں آپ سے ڈسکس کروں گا. وہ ہوتی ہے کہ ہم شارٹ آن اسٹرینتھ کرتے ہیں. اب وہ شارٹ آن اسٹرینتھ کیسے ہو سکتا ہے کہ جہاں مارکیٹ کلوز ہوئی ہے وہاں سے لے کے 44,832 یا اس کے آس پاس میں ہم ایگزاسشن دیکھ کے اپنا مال بیچیں, شارٹ کریں. اچھا, شارٹ اگر ہم نہیں کرتے تو اپنا ہی مال بیچ لیں, ٹھیک ہے جی. اور پھر اس کا اسٹاپ لاس 45,105 کے اوپر لگائیں, کیونکہ 45,105 کے اوپر بلز کو آپ روک نہیں پاؤ گے, وہ واپس اپنا مومنٹم چھین لیں گے, ٹھیک ہے جی. تو 45,105 کے اوپر شارٹ آن اسٹرینتھ کا اسٹاپ لاس ہونا چاہیے. تو یہ ایک اور ویرائٹی ہے اور ایک اسٹریٹجی ہے جو ان حالات میں استعمال کی جا سکتی ہے. وہ مارکیٹ کے حالات اور واقعات کو دیکھتے ہوئے اس کا فیصلہ ٹریڈر کرے گا کہ اس اسٹریٹجی کو یوز کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. یہ کل جب مارکیٹ کھلے گی, جب چلے گی, تب پتہ چلے گا. اور تو اگر انڈیکس 44,604 کے نیچے ٹریڈ کرتا ہے, فریش والیوم بھی جنریٹ کرتا ہے, ٹائم بھی اسپینڈ کرتا ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. فوری طور پہ تمام چیزوں کو, شارٹ ٹرم ٹریڈ کو بند کر دیجئے, بھول جائیے ساری باتوں کو, اور اپنے اس والے فیز کی طرف آ جائیے, ایکیومولیشن فیز. اور مارکیٹ 44,400 توڑ کے ایگریسو ہو جائے گی, 44,400 توڑ کے ایگریسو ہو سکتی ہے. تو اب ڈپینڈنگ آن پریشر وی ول ڈیسائیڈ اور بائنگ لاٹس. مطلب میں نے ایکیومولیشن کے لیے کہا تو اٹھا کے 10,000 میپل لیف خرید لیے, کوئی عقل مندی نہیں ہے, بالکل عقل مندی نہیں ہے. پریشر ہے میپل لیف میں تو ٹھیک ہے, میں 2,000 لوں گا, پھر 2,000 لوں گا, پھر 5,000 لوں گا, پھر 2,000 لوں گا, جیسا پریشر ہوگا. ایکیومولیٹ کرنا ہے مجھے 15,000 میپل لیف خریدنے, میں تھوڑا تھوڑا کر کے خریدوں گا. تو یہ اسٹریٹجی ٹریڈر ڈیسائیڈ کرتا ہے. میں آج بیٹھ کے آپ کو, ابھی بیٹھ کے کل کے بارے میں نہیں بتا سکتا. میں پاسبلٹیز پہ بات کرتا ہوں ود آل ڈیو ڈسکلیمرز, ٹھیک ہے نا. تو میرا مقصد ہوتا ہے کہ ان تمام چیزوں کو آپ سمجھ سکیں, اپنے اس کو سمجھ کو تھوڑا براڈ کریں. اور مجھے 44,604 کے نیچے بلز کے ساتھ کوئی سمپتیز نہیں ہے, ٹھیک ہے. آئی ہوپ کہ یہ کافی لمبی بات ہو گئی. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیاب کرے, دعا ہے میری. بہت شکریہ, اللہ حافظ.